अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मीरपुर का जलसा मरियम नवाज साहिबा पर भारी पड़ गया है। उन पर रिश्वत का इल्ज़ाम लग गया है और ना सिर्फ ये इल्ज़ाम लगा है बल्कि पीपल्स पार्टी वाले सबूत भी सामने ले आए हैं कि कश्मीर के लोगों को मरियम नवाज साहिबा ने सियासी रिश्वत दी है। वो रिश्वत भी आपको दिखाऊंगा, वो सबूत भी आपको दिखाऊंगा, वो इल्ज़ामात भी आपको दिखाऊंगा। साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि इसके अलावा मरियम नवाज साहिबा के साथ ऐसा क्या हुआ कि मरियम नवाज साहिबा को अपनी तकरीर मुख्तसर करना पड़ी। वरना मरियम नवाज साहिबा की कोई भी तकरीर 1-1.5 घंटे से कम नहीं होती, लेकिन किस तरह से बाप बेटी ने दोनों ने कोई 40-50 मिनट में अपनी तकरीर लपेटी और वहां से चलते बने, और किस तरह से इन लोगों ने अवाम को चूना लगाने की कोशिश की, लेकिन उल्टा कश्मीरियों ने इनके अज़ाइम को भांपते हुए, इनके चेहरों को पढ़ते हुए इन्हीं लोगों को कश्मीर में चूना लगा दिया। पूरी डिटेल आपको बताऊंगा, एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा को तकरीरें करने का और ये पब्लिसिटी स्टंट करने का बड़ा शौक है। जब भी तकरीर की बारी आती है, सामने आवाम होती है, तो आवाम से मुखातिब होते, तकरीर करते, खिताब करते, उन्हें बड़ा मजा आता है, बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन इस बार सिचुएशन कुछ मुख्तलिफ है। अब मरियम नवाज साहिबा ने लास्ट टाइम जब मुजफ्फराबाद में तकरीर की तो बड़ी शॉर्ट सी तकरीर की। तब उन्होंने बहाना ये बनाया कि जी चूंकि बारिश हो रही है इसलिए ज्यादा आपका वक्त हम लोग नहीं लेंगे। अब बहाना बनाया कि जी टेम्परेचर 40 डिग्री पर है, गर्मी बहुत ज्यादा है, इसलिए आपका टाइम नहीं लेंगे और जल्दी हम चलते बनेंगे। लेकिन हकीकत क्या थी? हकीकत ये थी कि खिताब किया जाता है लोगों को, खिताब किया जाता है बंदों को, खिताब किया जाता है मकामी लोगों को। लेकिन यकीन कीजिए मकामी बंदा था ही नहीं वहां पर। मकामी लोग, कश्मीरी लोग वहां पर थे ही नहीं। नून लीग की एक हफ्ते की कोई कैंपेन, एक हफ्ते की तैयारियां, नून लीग की जितनी भी आजाद कश्मीर की क़यादत है, जितने भी टिकट होल्डर्स हैं, उनसे कहा गया कि आप बंदे इकट्ठे करो। मरियम नवाज साहिबा ने और नवाज शरीफ साहब ने खिताब करने आना है। उसके बावजूद उनसे बंदे ना हो पाए, क्योंकि बंदे नाला हैं, बंदे नाराज हैं, बंदे रूठे हुए हैं, बंदे गुस्से में हैं और बंदे इन लोगों से बड़े तंग हैं। इसलिए बंदे तो नहीं आए। फिर इन लोगों को मजबूरन अपने बंदे साथ ले जाने पड़े और इंकशाफात हुए हैं कि मुबैना तौर पर कसूर से, पिंडी से और मरी से और दीगर पंजाब के इलाकों से बंदे इकट्ठे करके कश्मीर में ले जाना पड़े। और फिर इनके बारे में तो ये भी मशहूर है ना कि ये लोग तो भाई अपनी कंपनियों के जो वर्कर्स होते हैं या फिर ये पंजाब गवर्नमेंट के जो मुलाजमीन होते हैं, इनको ये लोग गाड़ियों में भर भर के ले जाते हैं जब भी कोई सियासी इवेंट करवाना हो, कोई जलसा वलसा हो, क्योंकि इनका सबसे बड़ा मसला यही है कि इनके लिए बंदे नहीं आते। वो शायद ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था ना कि जी बंदे नहीं आते। मियाँ साहब जब एयरपोर्ट गिरफ्तारी देने आए थे तो मियाँ साहब के लिए एयरपोर्ट पर कोई बंदा ही नहीं आया था। अब ये लोग बंदे अपने साथ लेकर गए हैं। उनसे मुख्तसर से तकरीर की। अब अपने बंदों से क्या लंबी चौड़ी तकरीर करते, खैर जो की बस वादे मुआहदे किए। ऐसे में मरियम नवाज साहिबा ने लास्ट टाइम जब मुजफ्फराबाद में जलसा किया था तो तब उनको कुछ तोहफे जो है वो अनाउंस किए थे कश्मीर के लोगों को कि जी 10 हम ग्रीन बसें देंगे, इलेक्ट्रिक बसें, 15 मोबाइल ऑन क्लिनिक ऑन व्हील की वो गाड़ियां देंगे। अब सीन ये हुआ है कि अब एन इलेक्शन के वक्त कश्मीर के लोगों के लिए मरियम नवाज साहिबा 10 बसें लेकर पहुंच गई हैं। ये नून लीग वाले तस्वीरें लगा रहे हैं कि जी ये तोहफा है और 10 बसें जो है ये लेकर हम लोग पहुंच गए हैं और हम दे रहे हैं, और मरियम नवाज साहिबा ने अपना वादा कश्मीरियों के साथ पूरा कर लिया है। और फिर मरियम नवाज साहिबा ने थोड़ा सा नून लीग अब अपना पीपल्स पार्टी को भी टॉन्ट किया। बिलावल भुट्टो का एक स्लिप ऑफ टंग था कि कांपे टांगना,
انہوں نے کہا جی مخالفین کی کمپیں ٹانگ رہی ہیں، آزاد جموں کشمیر الیکشن میں مسلم لیگ نون بازی لے جائے گی۔ اب مخالفین کون ہیں؟ پی پی والے، کیونکہ پی ٹی آئی تو الیکشن کا بائیکاٹ کر چکی ہے، اور یقین کیجئے جب سے پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا ہے کشمیر میں کوئی بندہ ہی نہیں نکل رہا۔ اس کے دو تین فیکٹر ہیں، ایک تو پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کر دیا، دوسرا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سراپا احتجاج ہے، اس پر پابندی لگائی گئی پھر ہٹائی گئی، اس کی لیڈرشپ گرفتار، ملک پورے آزاد کشمیر میں انٹرنیٹ سروس بند، موبائل سروس بند کئی عرصے سے۔ ایسے حالات میں یہ لوگ جلسے کر رہے ہیں، تو پھر جلسوں میں اور یہ سارا کچھ کرنے والے یہی لوگ، تو پھر ان کو کیسا رسپانس ملنا تھا؟ ایسا ہی ملنا تھا۔ اچھا جی، مریم نواز صاحبہ نے ایک بار پھر ان کو چونا لگانے کی کوشش کی، کہا کہ جی میں بائے برتھ کشمیری ہوں، میں نسلاً کشمیری ہوں، میں خون سے کشمیری ہوں، میری نانی کشمیری، میرا نانا کشمیری، میرا دادا کشمیری، میری دادی کشمیری، میری نسلیں کشمیری، اس لیے میں پکی کشمیری ہوں، میں کشمیر کی وارث ہوں، اور کشمیر کی وارث اب کشمیر آ گئی ہے، اب جا کے کشمیر کی وارث بن گئی ہے۔ لیکن کشمیری کہہ رہے ہیں کہ بھائی جب ہم پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، ہم لوگ سراپا احتجاج تھے، ہم لوگ سڑکوں پر تھے، تب حقیقی وارث کہاں تھی؟ اصل وارث کہاں تھی؟ ہمارے آج بھی وہ مطالبات جو کہ تو موجود ہیں، کیسی ہماری حقیقی وارث ہے کہ ان پر بات ہی نہیں کرتی؟ ہمارے بنیادی مسائل پر، ہمارے بنیادی مطالبات پر ہماری وارث بات ہی نہیں کرتی، اور 10 بسیں دے کر وارث بنی پھر رہی ہے۔ ایسے نہیں ہوگا۔ تو کشمیریوں نے کوئی خاص جناب ان کو کوئی خاطر خواہ رسپانس نہیں دیا، اس لیے ان کے چہروں پر مایوسی ہے، اور پھر یہ بسیں بھی لے کر گئے ہیں، اور بسوں کے حوالے سے جناب سین یہ ہے۔ اور لیکن ایک اور مزے کی بات بتاؤں، مریم نواز صاحبہ جب کشمیریوں کو پنجاب کے حوالے دے رہی ہیں کہ جناب ہم کشمیر کو پنجاب جیسا بنائیں گے، تو سنیے پنجاب کیسا ہے۔ ایک بارش آئی ہے اور ایک بارش نے مریم نواز کے پیرس جیسے لاہور کو دلدل بنا دیا ہے، سمندر میں دھکیل دیا ہے، ڈی ایچ اے جیسے پوش ایریاز میں لوگوں کے گھروں کے اندر پانی کھڑا ہو گیا۔ یہ ان کا لاہور ہے، یہ ان کی بیوٹیفیکیشن ہے۔ بس یہ تختیاں لگا لینے سے اور یہ سائن بورڈ لگا لینے سے اور یہ لیپا پوچی کر لینے سے، میک اپ کر لینے سے کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی۔ کہہ رہے تھے نا لاہور کو بڑا ڈیولپ کر دیا ہے، آج دیکھیے جی ڈیولپمنٹ۔ پھر وہ تعلیم کی بار بار بات کرتی ہیں، نواز شریف اسکول آف ایمیننس اور ایسے بنا دیں گے، چچا صاحب نے دانش اسکول بنائے، ہم یہ انقلاب لے آئے، یہ کر دیں گے۔ جب مریم نواز صاحبہ کشمیریوں کو یہ لالی پاپ دے رہی تھی، یہ سبز باغ دکھا رہی تھی، اسی وقت محکمہ پنجاب ایک رپورٹ شائع کرتا ہے، اور رپورٹ میں یہ انکشاف ہوتا ہے کہ پنجاب میں 96 لاکھ بچے اسکول سے باہر ہیں۔ کتنے جناب؟ 96 لاکھ بچے اسکول سے باہر ہیں۔ آگے پوری خبر سنیے جی۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق پنجاب بھر میں کتنے بچے آؤٹ آف اسکول ہیں؟ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے اپوزیشن رکن اسمبلی احمد رشید بھٹی کے سوال پر تفصیلات پنجاب اسمبلی میں پیش کر دی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے انکشاف کیا ہے کہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کی مردم شماری 2023 کے مطابق 5 سے 16 سال کی عمر کے 96 لاکھ بچے اسکول سے باہر ہیں۔ پاکستان کی 45 میں سے پنجاب کی 30 تحصیلوں میں آؤٹ آف اسکول بچوں کی تعداد زیادہ ہے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن آؤٹ آف اسکول بچوں کو اسکول میں لانے کے لیے سرگرم ہے۔ یہ اب صورتحال ہے پنجاب کی، اور مریم نواز صاحبہ کشمیر کو پنجاب بنانا چاہتی ہیں، جس پر پیپلز پارٹی والے بھی ان پر تنقید کر رہے ہیں۔ اور جناب پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی تصاویر والی الیکٹرو بسیں جو ہیں وہ آزاد کشمیر حکومت کو جو آزاد کشمیر کو جو دی جا رہی ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مریم نواز صاحبہ یہ سیاسی رشوت دے رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی نے پنجاب حکومت کی جانب سے مریم نواز کی تصویروں والی الیکٹرو بسوں کو آزاد کشمیر حکومت کو دینے کے عمل کو سیاسی رشوت قرار دے دیا ہے جی۔
पीपी सेक्रेटरी जनरल नैयर बुखारी का कहना है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर पंजाब वजीर आला मरियम नवाज की तस्वीरों वाली 10 इलेक्ट्रो बसों को आज़ाद कश्मीर इंतजामिया को दिए जाने का नोटिस लें। वो कहते हैं कि नून लीग पंजाब की आवाम के टैक्स का पैसा इस्तेमाल करके आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात खरीदने की कोशिश कर रही है। इंतखाबात के इनकाद के ऐलान के बाद किसी भी एग्जेक्टिव की जानिब से इस तर्ज का इक़दाम इंतखाबी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। नैयर बुखारी बड़े सीनियर सियासतदान हैं। उन्होंने मजीद कहा कि मरियम नवाज ने पंजाब के अवाम के टैक्स के पैसों से खरीदी गई इलेक्ट्रो बसों पर अपनी तस्वीर लगा दी है। क्या ये बसें जाती उमरा के अकाउंट से खरीदी गई हैं? वही सवाल जो मैंने पहले पूछा था। और यकीन कीजिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर मुंह को ताले लगा के बैठी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में अपोजिशन करती है, पंजाब के अवाम के पैसे की बसें चली गई हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ वाले खामोश हैं, सहूलतकार बने हुए हैं। फिर राजा साहब कहते हैं कि जनाब हम असेंबली के अंदर रह के हम इस प्लेटफॉर्म पर जो है रोल प्ले कर सकते हैं, हम इस प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज कर सकते हैं। ये आपकी यूटिलाइजेशन है और ये सारा कुछ हो रहा है जनाब। और ये सीन है। और जो तकरीरें मुख्तसर करते हैं, बंदा ही नहीं होता तकरीर किसको करनी है। मियाँ साहब फिर कहते हैं वो अगर मुजफ्फराबाद वाले मुझे सुन रहे हैं, अगर फलां इलाके वाले मुझे सुन रहे हैं, मेरी तकरीर सुन रहे हैं। मियाँ साहब सुकून कीजिए, मरियम साहबा सुकून कीजिए। लोग घरों में बैठ के आपकी तकरीर जो है वो 2-3 हज़ार बंदा सुन लेगा। उनको वहां पे आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उनको पता है जो चूरन आपने बेचना है उस चूरन से वो अच्छी तरह से वाकिफ है।